अस्सलाम वालेकुम जनाब, मुझे अयाज खान कहते हैं और मैं darsuquran.com में आता हूँ। बीच में से ज़रा गैप भी हुआ था, तो कभी कभी बहुत से ऐसे मामलात होते हैं जिनको आप मिस कर जाते हैं। दिल का मामला एक ऐसा होता है जिसमें आप कभी कभी कहते हैं ना, दिल और दिमाग दोनों का कॉम्बिनेशन होता है। दिमाग सोचता है, दिल फिर उसको एक एग्रीमेंट होता है आपस में, कोऑर्डिनेशन से। तो आज टॉपिक मैंने रख लिया अपने आप ही, बाईपास यानी दिल का मामला। बाईपास हम यूं भी महावरतन इस्तेमाल करते हैं यार। उन्होंने, देखिए, मैं उनका काम कर रहा था, वो मुझे बाईपास करके फलां से डायरेक्ट मिल लिया और उनका काम तो हो गया, लेकिन उनके दिल में एक हल्की सी खलिश रह जाती है कि मैंने तो ऑलरेडी किया हुआ था। हमारे माशरे में बहुत सी चीज़ें ऐसी होती हैं, लोग बाईपास करके, बात सारे ताल्लुकात की होती है। आज हर काम जो है या तो पैसे से हो जाता है या ताल्लुकात से, लेकिन बहुत से लोग ताल्लुकात के बावजूद भी बड़ी खूबसूरती से कहते हैं जनाब मैंने आपका काम किया है तो आप देख लें। क्योंकि ये मामलात हमने हॉस्पिटल में भी देखे, बल्कि हमने डॉक्टरों के ज़्यादा देखे। डॉक्टरों के मामलात में अगर उनकी दवाएँ बहुत ज़्यादा आप लिख दें या मुख्तलिफ टेस्ट वगैरह देते हैं तो उनके पासपोर्ट में बहुत से वीज़े लग जाते हैं और वो बहुत से मुल्कों में हो आते हैं। मैं समझता हूँ हमारे इस मामले में अल्लाह पाक उनको हिदायत दे। और खैर दवाओं वाली कंपनियाँ भी हैं, उनको भी तो वो वैसे तो कहते हैं मैन इज़ नोन बाय द कंपनी ही कीप्स, लेकिन बात यह है कि ये कंपनीज जो हैं उनका टारगेट होता है कि ये दवाएं इतनी, डॉक्टर साहब ये आप अगर इतनी कर देंगे तो ये हो जाएगा। अब मैं डॉक्टरों के इस पर तो जाता नहीं, मुझे भी कहें अगर मैं बीमार पड़ गया तो बात हम सिर्फ अभी बाईपास तक की रखते हैं। जब मेरा बाईपास हो रहा था तब्बा में, तो पहले तो वही ब्लॉकेज और ये जो होती है, हमारे जो लोग हमें सुन रहे हैं जिनको नहीं भी है तो वो भी इन एडवांस समझ लें कि कुछ बीमारियां या ऑपरेशन जो होते हैं, अगर गुर्दे का ऑपरेशन अगर आपको पहले से दिख जाए कि ये कैसे कैसे होगा, इसका प्रोसीजर कैसा होगा, लेकिन हार्ट के लिए नो डाउट मैं आपको सही बताऊं थोड़ा सा घबराया था जब एडमिट हुआ। फिर मेरा वो अल्ट्रासाउंड तो एक होता है, फिर उसके बाद उन्होंने मेरा हार्ट का वो ये मुझे कहा कि जी अब हम आपका ECG VCG सारा सब सेट था। लिपिड्स आपके जो बढ़ जाते हैं, कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाते हैं, HDL LDL आपके बढ़ जाते हैं, फैमिली हिस्ट्री आपकी होती है, डायबिटिक भी अगर आप होते हैं। अभी बात हो रही है बाईपास की। बाईपास का अगर ऑपरेशन, यकीन करें, मैं कह रहा हूँ जो लोग भी हैं, आप बाईपास जिन्हें कराना है, मैं उनसे कहूँगा कि उसकी वीडियो ना देखें। मैंने बाद में देखी थी भाई, मैं जब समझ रहा, बाद में मैंने जब देखा है तो मैं खुद हैरान हूँ कि आपके ऐसे कटिंग सेरेमनी होती है आपकी, जैसे केक कटिंग सेरेमनी, आपको बेहोश किया जाता। बेहोश से पहले डॉक्टर गफरान थे, जब मैं लेटा तो मुझसे कहने लगे जी कलमा पढ़ लें। मैंने अल्लाह खैर, मैंने कलमा पढ़ लिया। फिर कहने जो भी आयते हैं आपको याद हैं आप कर लें। और इस तरह करते में सब काम हो रहा है। मेरी टांग पे कड़क करके ऐसी एक टांग मेरी लॉक हो गई, दूसरी टांग कड़क करके आवाज़ आई, फिर लॉक हो गई, हाथ यूँ हो गया। उसके बाद उन्होंने पूछा आप कोई नशा वशा? मैंने कहा नहीं भाई मैं कोई ऐसा नशा वशा नहीं करता। तो मुझे उस पर भी एक बात याद आ गई थी कि वो उसके हिसाब से फिर वो देते हैं। खैर मैं उसके बाद पढ़ना शुरू हो गया, मैं पढ़ता रहा, मुझे नहीं पता कब मैं बेहोश हो गया। अब एनेस्थीसिया वाले जो हैं वो जब तक ओके नहीं देते, सर्जन उस वक्त तक शुरू नहीं करते प्रोसीजर। बट जब उन्होंने ओके दिया कि जी बेहोश, तो मैंने कहा क्या ये 2 घंटे का नुस्खा देते हैं? नहीं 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 नहीं, 2-3 दफ़ा हम देते हैं। एक दफ़ा देते हैं तो बाद में वापस नहीं आता पेशेंट, समटाइम वापस नहीं आता, और उस चक्कर में कहीं भी वो कोमा में भी जा सकता है। खैर जनाब, जब बाईपास का मेरा हुआ तो मुझे नहीं मालूम। अब जो सबसे मज़े की बात है वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जब मेरा बाईपास हो गया, अब मैं होश में आ रहा था, तो ज़ाहिर रिकवरी रूम में आपको अलाउ नहीं होता किसी को भी। तो मेरी बेटी ने चाहा कि वो किस तरह से वहाँ अंदर चलाए, जाके एक दफ़ा देख लें। वो नहीं जाने दिया। तो अली अफजल हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, हमारे दीनी साथी भी हैं, टेलीविज़न पर भी आते हैं। वो माशाल्लाह बारिश और उन्होंने टोपी शोपी पहनी हुई थी, वो अंदर चले गए, उनको परमिशन दे दी, तो वो देखने के लिए गए। तो अब मैं ऐसे लेटा हुआ था, अब मैं लेटा हूँ और मेरे ज़ाहिर है कि मुझे ड्राउजी भी था। अब मैं देख रहा हूँ, अचानक आवाज़ आई मुझे, अयाज भाई, अयाज भाई। तो मैंने जब यूँ देखा, मैंने देखा ये बारिश कोई साहब यहाँ टोपी पहने हुए, अयाज भाई। जब 2 दफ़ा कहा, मैंने कहा ये तो मेरा हिसाब किताब हो रहा है, क्योंकि ये तो आगे फरिश्ते तो आ गए। तो मैं यकीन करें, मैंने यूँ करके देखा और देख के फिर अयाज भाई, जब उन्होंने कहा पहचाना, मैंने कहा अरे आप तो अली अफजल हैं। बस बस ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, ये करके मेरी आंखें बंद हुई। खैर वो बाहर चले गए, जाके बाहर मुतमईन है, मुझे पहचान लिया उन्होंने। लेकिन मेरे बराबर में अचानक ही किसी की
ڈیتھ ہو گئی. میں دیکھا انہوں نے چاروں طرف سے کرٹن برابر کیے اور اس کو وہ CPR کرنا شروع کر دیا. تو اب وہ میں نے دیکھ رہا ہوں, سن رہا ہوں, میں خود ریکوری میں ابھی ہوں, لیکن ان کو میں نے ایک وہاں سے کوئی گزرا ہے نا کوئی بندہ, تو اس کو میں نے کہا بات نہیں یہ بندہ نکل گیا. نہیں کوئی نہیں. اس نے جا کے فوراً ڈاکٹر کو کہہ دیا. ڈاکٹر آ گئے سارے. میں نہیں آپ بے فکر رہیے, ریلیکس, ٹھیک ہے, نہیں بھائی اس کو جلدی بھیج دیں کیونکہ فرشتہ جو ہے اس کے بعد اس کا ادھر ہی کا ٹرن ہے. تو نہیں آیا بھائی آپ بے فکر رہیے. اور اس کے بعد خیر انہوں نے کوئی انجیکشن لگا دیا. اب یہ تو ہے یہ پروسیجر. جن کا بائی پاس ہوا ہے وہ ان کو پتا ہوگا. اب تو خیر بہت ٹیکنالوجی ایڈوانس ہوتی جا رہی ہے, اور ڈاکٹر غفران کا میں ہمیشہ تھینکس کہتا ہوں, لوگوں کو میں ریفر کرتا ہوں کیونکہ وہ بہت اچھے, بہت نائس اور بہت اچھے, مطلب ہے ہی از اے نائس, بہت کمال آدمی ہے. ایک اور بات میں بتانا چاہتا ہوں دل سے متعلق. اس کے بعد میں نے کہا ویڈیو تو دیکھوں. پھر میں گیا, پھر میں نے جلدی سے ویڈیو لگائی. ویڈیو لگا کے جب میں نے یوٹیوب پہ گیا اور جا کے جو دیکھا, میں نے کہا یہ ہوا, انہوں نے یوں کاٹا, انہوں نے جیک یوں لگ گیا. ایک ڈاکٹر جو وہ میری پنڈلی پہ لگا, اس نے وہاں سے نس نکال کے اس کو ناپا کہ کتنی لگے گی, یہاں پہ پوری میجرمنٹ ہوئی. اس کے بعد کاٹ کے دل یوں رکھ دیا گیا, میڈک کی طرح پڑا ہوا دل, اور پھر پھیپھڑے جو ان میں ہوا بھر دی. یہ تو میں ایسے بتا رہا ہوں کہ پھیپھڑے جو وہ الگ مائنس ٹیمپریچر پہ رکھ دیے, اور وہ کٹنگ کر کے وہ میجرمنٹ کر کے سارا بنو کے, اور آخر میں ان کو دل کو جو ہے جب رکھتے ہیں وہ بہت ہی کریٹیکل پورشن ہوتا ہے, بہت ہی کریٹیکل لمحہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے دل کو کیا تو وہ ایسے کر کے ڈپک کر کے یوں ہوا. اس کے بعد میڈک کی طرح چلنا شروع ہو گیا. وہ بڑا لمحہ, کیونکہ وہ اس سے پہلے پیس میکر لگا کے آپ کے دل کو چلاتے ہیں, اور آپ کا لنگس کا بھی اسی طرح سے سارا سیٹ. خیر یہ ہو گیا. میں نے ویڈیو جب بعد میں دیکھی میں تو ہل گیا. میں نے کہا رہی خیر جب میں ہوش میں آیا ہوں, آپ یقین کریں اللہ کا میں نے بڑا شکر ادا کیا. تو یہ اللہ نے جو آپ دیکھیں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی دل کی دھڑکن جہاں سے شروع ہوتی ہے, اس کے بعد سے لے کے دھڑکن بند ہونے تک کا جو اتنی بڑی بڑی مشینیں دنیا میں سب نے بنا لی, لیکن اللہ کی بنائی ہوئی یہ کس طرح سے ایک مشین بنی ہے کہ اس کی رحمت, اس کی آپ عظمت کو آپ دیکھیں کہ میرے مالک نے انسان کو جو تخلیق کیا ہے اس میں دل کی کتنی اہمیت ہے. اور ہمارا یہ دل کتنا ظالم ہے. دوسروں کے لیے کدورت رکھتا ہے یہ دل, دوسروں کے لیے شفقت بھی رکھتا ہے یہ دل. دوسروں کے لیے ہم اگر اپنے دل اور دماغ کی کمبینیشن کو سمجھ لیں تو اس دل کی دھڑکن کو یاد رکھیں کہ جب یہ بند ہوگا تو کچھ بھی نہیں ہوگا. میں آپ سب سے یہی درخواست کرتا ہوں, آج اس دور میں جہاں ہم بہت مسائل میں گھرے ہوئے ہیں, ہمیں مختلف بیماریوں نے گھیرا ہوا ہے, ہمارے مالی مسائل بہت خراب ہو رہے ہیں, ہم صرف دعا کریں کہ اللہ پاک ہمارے اس ملک کو سلامت رکھے, اور ہم اپنے جتنی مشکلیں آ رہی ہیں ان میں اپنے حکمرانوں کو بھی میں کہوں گا اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے, اور ان کو سمجھ جائے کہ جو غریب ہے اس کا حشر برا ہے, اس کی غربت بڑھتی جا رہی ہے, ہر چیز مہنگا, ہر چیز بڑھتی جا رہی ہے. جو چیزیں پیٹرول سے نہیں چڑھ رہی, بھینسیں بتائیں, بھینسیں دودھ دے رہی ہیں, اس میں کہاں سے پیٹرول پڑتا ہے؟ چلو دودھ آتا ہے دور سے, میں گننے والی 10 چیزیں لا سکتا ہوں. ڈالر کو لے کے آپ نے اپنے ہی ملک کی کرنسی کو کہاں پہنچا دیا. افغان کرنسی دیکھیے کہاں پہنچ گئی, جس کو ٹکا محاورتاً ہم استعمال کرتے تھے بنگلہ دیش, وہ آج دیکھیں اپنی ترقی, اپنی محنت اور اپنی ایمانداری کی بنیاد پہ کہاں پہنچ گیا. اور ہمارے ہاں جن چیزوں کی کمی ہے اس کی وجہ سے اللہ پاک نے ہم کو آج تک امتحان میں ڈالا. اللہ ہم سب پر اپنا خاص کرم کرے, اور اس توسط سے ہم آپس میں مل کے صرف یہ دعا کریں, اے ملک تو ہمیشہ سلامت رہے, کیونکہ تو ہے تو ہماری پہچان ہے. اللہ حافظ.